औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ मिसेज़ इमरान, आपके अपने चैनल मेरी बारीक सोच के साथ। कोई फलक उत्ते रह यार गया, कोई जा सिदरा ते हार गया। एक कालियां जुल्फां वाला सी, जेड़ा अर्श तो भी लंघ पार गया। आज हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और रिफ़त के उन्वान से कुछ बातें आपके गोश गुजार करने की कोशिश करूँगी। अल्लाह ताला मेरी ज़ुबान पर कलमतुल हक जारी फरमाए। तिलका रसूलु फज़लना बाज़हुम अला बास। ये रसूल हैं कि हमने एक को दूसरे पर फजीलत दी। मिनहुम मन कल्लमल्लाहु, इनमें से कोई ऐसा भी है जिससे अल्लाह ताला ने कलाम किया। वारफ़ा बाज़हुम दराजातिन, और कोई ऐसा भी है जो दर्जों में सबसे बढ़ गया। ये कौन कह रहा है? ये अल्लाह कह रहा है। जहाँ तक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और रिफ़त को बयान करने का मामला है, मैं क्या, कोई इस पर कादिर नहीं, किसी में हिम्मत ही नहीं कि वो ये दावा करे कि मैं इस उन्वान का हक अदा कर सकता हूँ। लेकिन इसके बावजूद हर बंदा ये कोशिश करता है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदाह ख़वानों में, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सना ख़वानों में अपना नाम लिखवा लूँ। एक रिवायत में आता है कि जन्नत में कुल 120 सफ़े हैं, और फरमाया 80 सफ़े सिर्फ मेरी उम्मत की होंगी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक 1 लाख कई हज़ार नबियों की उम्मतें सिर्फ 40 सफ़ों पे खड़ी होंगी, और फरमाया मेरी उम्मत 80 सफ़ों में खड़ी होगी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एजाज़ है, और इसीलिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में इजाफ़ा करो, चाहे कच्चे बच्चे से ही क्यों ना हो, क्योंकि कल क़यामत के दिन कसरत उम्मत की वजह से मैं फ़ख्र करूँ। तो फरमाया क़यामत के दिन अपने मानने वालों के एतबार से मैं नबियों में सबसे अव्वल हूँ और उम्मतों की कसरत से हूँ। व आना अव्वला मैं यक़रअु बाबल जन्नती, और जो सबसे पहले जन्नत का दरवाज़ा खटखटाएगा वो भी मैं ही हूँगा। और फिर पीछे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत होगी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे 5 चीज़ें ऐसी दी गई हैं जो मेरे अलावा किसी को भी नहीं दी गई। नुसरतु बिर्रौबी मसीरता शहर, अल्लाह ने मेरी मदद रौब से की है, यानी मैं 1 महीने के फासले पर होता हूँ तो दुश्मन के दिल में पहले रौब पैदा हो जाता है। एक तो अल्लाह ने मेरी ये मदद की जो मेरे अलावा किसी और की मदद नहीं की। और फिर दूसरा, वजुइलत लियल अर्ज़ु मस्जिदम व तहूरा, अल्लाह ने पूरी कायनात को मेरे लिए मस्जिद और पाक बनाया। मेरा उम्मती जहाँ भी नमाज का वक्त पाए वहीं मसल्ला बिछाकर पढ़ ले, पूरी ज़मीन इसके लिए मस्जिद है। पिछली उम्मतों में ऐसा नहीं था। अल्लाह ताला ने पूरी ज़मीन को पाक कर दिया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक लगे तो पूरी धरती पाक हो गई। और फिर तीसरी शान ये अता फरमाई, व उहिल्लत लियल मगानिमु वलम तहिल्ला लि अहदिन कबली, अल्लाह ने माल गनीमत को हलाल किया और मेरे से पहले किसी के लिए माल गनीमत हलाल नहीं था। पिछली उम्मतों के लिए ये था कि अगर जंग के अंदर काफिर सामान छोड़ के जाएं तो बस छोड़ गए, हलाल नहीं था। इनके लिए अगर छोड़ गए तो छोड़ गए, वो इसको इस्तेमाल में नहीं ला सकते थे।
لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اس کو حلال رکھا گیا۔ اور چوتھی چیز یہ ہے وَأُوتِيتُ الشَّفَاعَةَ، اللہ تعالیٰ نے مجھ کو شفاعت کا حق عطا فرمایا، قیامت کے دن میں شفاعت کروں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے اللہ نے مجھے 2 چیزوں کا اختیار دیا، اے محبوب یا تو یہ چیز پسند کر لو کہ آدھی امت بغیر حساب جنت میں اور آدھی کا حساب لے لیں گے، یا پھر حق کی شفاعت لے لو۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں نے آدھی امت والا سودا نہیں کیا، میں نے حق کی شفاعت لے لیا۔ اب آپ سمجھ تو گئے ہوں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شفاعت کیوں لی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں چاہتے کہ حضور کا کوئی امتی جہنم میں جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شفاعت کر کے سب کو جنت میں لے جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بڑی خوبصورت بات کی۔ آپ فرماتے ہیں پوری کائنات اسی نام کا مظہر ہے، اسی نام کا چرچا ہے۔ فرماتے ہیں انسان اپنی صورت کو دیکھے، الراس مدون کالمیم، سر میم کی طرح گول ہے، بل یدان کالہائی، دونوں ہاتھ ہا کی طرح ہے، والباطن کالمیم الثانی، پیٹ دوسرے میم کی طرح ہے، والرجلان کالدالی، اور دونوں پاؤں دال کی طرح ہیں، القیام کالالف والرکوع کالہائی، قیام الف کی طرح ہے اور رکوع کی طرح ہے، والسجدۃ کالمیم، اور سجدہ میم کی طرح ہے، والتشہد کالدال، اور تشہید دال کی طرح ہے۔ تم نماز پڑھ رہے ہو، وہ نام احمد کا نقشہ دیکھ رہا ہے، کبھی کہیں نام نظر آتا ہے تو کبھی کہیں نام نظر آتا ہے، اسی نام کے چرچے ہیں۔ اور 5ویں چیز وَكَانَ النَّبِيُّ يُبْعَثُ عَلَىٰ قَوْمِهِ خَاصَّةً وَبُعِثْتُ إِلَى النَّاسِ عَامَّةً، باقی جتنے بھی نبی آئے ہیں وہ کسی خاص قوم کی طرف سے مبعوث ہوئے ہیں، کوئی شہر مدین کی طرف آیا، کوئی قوم عاد کی طرف آیا، کوئی قوم سمود کی طرف آیا، کوئی کسی مخصوص قوم کی طرف آیا، لیکن فرمایا اللہ نے مجھ کو پوری کائنات کے لیے عام طور پر اور اسود و احمر کے لیے مجھے قیامت تک آنے والی مخلوقات کے لیے مبعوث کیا ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کی عمومیت اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ وسعت، تو کہا یہ 5 وہ چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے میرے علاوہ اور کسی اور نبی کو نہیں دی۔ خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسل، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی۔ سبحان اللہ۔ چینل میری باریک سوچ اگر آپ کے لیے باعث مسرت ہے تو برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ یا مصطفیٰ